नाज़रीन, क्या अमेरिका के बाद यूरोपीय यूनियन से पाकिस्तान की दुश्मनी का आगाज होने वाला है? पाकिस्तान के वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान ने यूरोपीय यूनियन को दबे अल्फाज में कौन सी बड़ी धमकी दे डाली है? क्या अफगान तालिबान पाकिस्तान को धोखा देकर भारत के साथ इत्तेहाद करने वाले हैं? क्या पाकिस्तान अफगान तालिबान की पाकिस्तान में मौजूद फैमिलीज को गिरफ्तार करेगा? अफगान तालिबान ने चाइना को उड़ाने की क्यों धमकी दी? क्या तालिबान चाइना के सूबा सिंकियान में कोई बड़ी कार्रवाई करने वाले हैं? अफगानिस्तान में किस मुल्क के क्या मुफाद हैं और अफगानिस्तान की नई सूरत हाल किस तरफ जा रही है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं आज तक और मैं हूं हसन। नाज़रीन, हर गुजरते दिन के साथ जहां अफगानिस्तान की सूरत हाल गंभीर होती जा रही है, वहीं पाकिस्तान पर सरहद पार हमलों में भी इजाफा हो चुका है। प्राइम मिनिस्टर इमरान खान ने अपने बयानात में बढ़ चढ़कर अमेरिका और बरतानिया को जवाब दिया और ढोक बजाकर कहा कि हम नहीं मानते जुल्म के ये ज़ाब्ते। और ये जवाब इस अंदाज से दिया गया कि हमारा एक दहशतगर्द पिछले 30 साल से लंदन में बैठा है। क्या यूरोप हमें उस दहशतगर्द पर ड्रोन हमला करने की इजाज़त देगा? अगर लंदन हमें ड्रोन हमलों की इजाज़त नहीं देगा तो हम कैसे उन्हें इजाज़त दे दें कि आप हमारी सरजमीन पर ड्रोन हमले करें? इमरान खान ने अमरीकी अड्डों का जिक्र करते हुए कहा कि जब हमने अमेरिका को अड्डे दिए, अपनी फौजें भेजी, अपने 70,000 लोग मरवाए, $1.5 अरब का नुकसान करवाया, अमेरिका उस वक्त कुछ नहीं कर सका। उल्टा उसने पाकिस्तान को बुरा भला कहा और पाकिस्तान पर दोगलेपन का इल्ज़ाम लगाया। तो अब एक अड्डा देकर हमें कौन सा सुरखाब के पर लग जाने हैं? क्योंकि अमेरिका अपनी तारीख की तवील तरीन जंग लड़ चुका है और अब पाकिस्तान और अमेरिका का एक ही मुश्तरका मुफाद है और वो है अफगानिस्तान। इमरान खान ने मजीद कहा कि हम किसी भी सूरत अपनी सालमियत पर समझौता नहीं कर सकते। अमेरिका हमसे कहता है कि तालिबान को मुज़ाकरात की मेज़ पर लाओ, लेकिन तुम अफगानिस्तान से इनखला की तारीख दे चुके हो और उस ऐलान के बाद हमारा तालिबान पर कंट्रोल नहीं रहा, सिवाय इसके कि इनकी फैमिलीज़ यहाँ रहती हैं और हम उनकी फैमिलीज़ को उठाकर जेल में नहीं डाल सकते। क्योंकि अब हमारी पॉलिसी वाज़ेह है, हम ना किसी ग्रुप को, ना किसी पार्टी को और ना ही किसी फेवरेट को सपोर्ट करेंगे। हम अफगानिस्तान में कोई स्ट्रेटेजिक टैप नहीं चाहते। अफगानिस्तान में हम वो चाहते हैं जो अफगानिस्तान की आवाम चाहती है। हम अमेरिका के साथ किसी भी तनाज़ा में इत्तेहादी नहीं बनना चाहते। हम अमेरिका के साथ सिर्फ अमन में इत्तेहादी रहना चाहते हैं। नाज़रीन, इमरान खान ने वाज़ेह तौर पर कह दिया है कि पाकिस्तान पर मुश्किल वक्त आने वाला है। अब इस वक्त अगर आलमी मीडिया को देख लें या फिर लोकल मीडिया को, हर तरफ अफगानिस्तान की गूंज है और हर तरफ खतरे की घंटियां बज रही हैं। अमेरिकन जनरल ने भी कहा है कि हमें अफगानिस्तान में जंग नजर आ रही है और हम नहीं चाहते कि तालिबान पर फजाई कार्रवाइयां की जाएं, लेकिन इसके लिए तालिबान को तशद्दुद में कमी करना होगी। अफगानिस्तान के इनखला के साथ ही अफगानिस्तान के पड़ोसी मुमालिक अपने मुफादात की जंग शुरू कर चुके हैं। अफगानिस्तान अपने स्ट्रेटेजिक पोजीशन की वजह से कई दहाइयों से जंग से नबूद आजमा है। 40 साल से ज़्यादा मुद्दत से अफगानिस्तान हालत जंग में है और अफगानिस्तान आलमी ताकतों का कब्रिस्तान ज़रूर बना, लेकिन इसके अपने कब्रिस्तान भी खूब आबाद हुए। नाज़रीन, अफगानिस्तान मुख्तलिफ नस्लों के लोगों का मुल्क है, लेकिन इन नस्लों में से ज़्यादा मुख्तलिफ अफगानिस्तान के पड़ोसी मुमालिक हैं। जैसा कि ईरान मगरब में 2 हरीफ और जोहरी ताकतें पाकिस्तान और भारत मशरक में है, चाइना शमाल मगरब में है, तेल और गैस से मालामाल वस्ती एशियाई मुमालिक शमाल में मौजूद हैं। अब मुख्तलिफ वजूहात के बायस अफगानिस्तान के खित्ते के इन तमाम मुमालिक के लिए इंतहाई अहमियत का हामिल है और इन पड़ोसी मुमालिक की स्ट्रेटेजिक मुफादात अफगानिस्तान से अमरीकी अफवाज के इनखला के बाद यकसर तब्दील हो जाएंगे। हर मुल्क अपने मुफाद के तहफ़्फ़ुज़ के लिए दोस्तों और दुश्मनों में इजाफा करेगा। भारत अफगान हुकूमत का इत्तेहादी है और तालिबान को वो दुश्मन समझता है, जबकि पाकिस्तान तालिबान को अफगान गेम में अपना सबसे अहम कार्ड समझता है। दूसरी तरफ चाइना के लिए अपने माशी मुफादात के साथ साथ सबसे बड़ा खदशा अफगानिस्तान में शिद्दत पसंद तंजीमें और इस्लामिक स्टेट है, क्योंकि सूबा सिंकियान के बारे में चाइना को खौफ है कि वहाँ पहले ही मुसलमान आबाद हैं, इसलिए इस्लामिक स्टेट वहाँ पर अपना असर व रसूख बढ़ा सकती है। नाज़रीन, ये तंजीम चाइना को मुसलमानों के साथ नारवा रवैये पर हमलों की धमकी भी दे चुकी है। अफगानिस्तान में मौजूद मुसलमानों के गिरोह चाइना के लिए खतरा है। अगर अफगानिस्तान में बैनुल-अक़वामी अफवाज के इनखला से खला पैदा होता है तो इस्लामिक स्टेट के लिए अफगानिस्तान में वो माहौल दस्तयाब हो जाएगा जिसके ज़रिए वो चाइना और वस्ती एशिया में फैल सकते हैं। ईरान चाहता है कि अमेरिका इस खित्ते में अपने किसी भी तरह के अज़ाइम में नाकाम रहे, लेकिन ईरान ये नहीं देख रहा कि अफगानिस्तान में बदअमनी से ईरान बराह रास्त मुतासिर होगा, बल्कि इस वक्त भारत और तालिबान के हवाले से बड़ी खबरें चल रही हैं।
لیکن ناظرین اس پر بھی بات کرنے سے پہلے ایک تاریخی ریفرنس دینا چاہتا ہوں۔ دیکھنے میں تو بھارت ہر وقت پاکستان کے ٹکڑے ٹکڑے کرنے میں سازشیں کرتا رہتا ہے، لیکن اگر انگریزوں کی برصغیر میں تقسیم کو دیکھا جائے تو بھارت کو بچانے کے لیے درمیان میں پاکستان ایک بیفر زون ہے۔ آپ ہندوستان کی تاریخ اٹھا کر دیکھ لیں، ہندوستان میں انگریزوں کے قبضے سے پہلے مسلمان جنگجو، چاہے وہ مغل ہوں، غزنوی ہوں، غوری ہوں یا ابدالی، سب افغانستان کے راستے آئے ہیں اور انہوں نے ہندوستان پر سینکڑوں سال حکمرانی کی ہے۔ تو اس حوالے سے انگریزوں کو افغانستان سے ہندوستان جانے کے لیے صرف پاکستان سے ہو کر جانا پڑے گا، لیکن اب بھارت ایک طرف افغانستان کے راستے پاکستان میں بدامنی چاہتا ہے، دوسری طرف وہ سینٹرل ایشیا تک تجارت چاہتا ہے۔ تو گزشتہ ماہ یورپی یونین کے نائب صدر کے ساتھ مشترکہ بیان میں انڈیا کے وزیر خارجہ ایس جے شنکر نے واضح کیا کہ انڈیا افغانستان میں کسی بھی اسلامی امارت کی حمایت نہیں کرے گا۔ واضح رہے کہ افغانستان کو اسلامی امارت کے طور پر پیش کرنے والے طالبان کے لیے یہ انڈیا کا واضح پیغام تھا، جسے کبھی بھی انڈیا کی حمایت حاصل نہیں ہو سکتی۔ لیکن بدلتی صورتحال کے پیش نظر انڈیا میں اس بات پر بھی غور و فکر ہو رہی ہے کہ ستمبر کے مہینے میں جب امریکن فوجی افغانستان سے نکل جائیں گے تو اس صورت میں انڈیا کا کیا پوائنٹ آف ویو ہونا ہے۔ لیکن ناظرین اگر ہم بھارت اور طالبان کی تاریخ پر نظر ڈالیں تو حالات گھمبیر لگتے ہیں۔ 1996 میں طالبان نے اقتدار پر قبضہ کیا تو انڈین سفارتکار ملک چھوڑ کر بھاگ گئے، اور پھر 2001 میں جب انڈیا نے افغانستان سے سفارتی تعلقات بڑھائے تو امریکہ کی زیر قیادت نیٹو فورسز نے طالبان کے ٹھکانوں پر حملہ کیا اور انہیں پسپائی پر مجبور کیا۔ پچھلے 20 سالوں میں انڈیا نے مختلف منصوبوں اور امداد کی شکل میں افغانستان میں ہزاروں کروڑوں ڈالرز خرچ کیے۔ صرف نومبر 2020 میں ہی انڈیا نے افغانستان میں 150 نئے منصوبوں کا اعلان کیا۔ ناظرین اس سے پہلے 2015 میں انڈیا کے وزیر اعظم نریندر مودی افغانستان کی پارلیمنٹ کی نئی عمارت کا افتتاح کر چکے ہیں، اور یہ عمارت بھی انڈیا کی امداد سے تعمیر کی گئی ہے۔ اور اگلے ہی سال مودی اور افغان صدر اشرف غنی مشترکہ طور پر افغانستان کے صوبہ ہرات میں 42 میگا واٹ بجلی اور آبپاشی کے منصوبوں کا افتتاح کیا ہے۔ اور اس کے علاوہ بہت سارے ایسے پروجیکٹس ہیں جو انڈیا نے شروع کیے اور وہ ابھی بھی کام کر رہے ہیں۔ انڈیا کی وزارت دفاع کی نگرانی میں افغانستان میں متعدد اہم سڑکوں کی تعمیرات کا کام بھی کیا گیا۔ افغانستان کی فوج، پولیس اور سول سروسز سے وابستہ افراد بھی انڈیا میں تربیت حاصل کر چکے ہیں، اور اب تک بھارت طالبان کی ہر محاذ پر مخالفت کرتا آ رہا ہے۔ اب ایک طرف معید یوسف کا بیان ہے کہ طالبان کے بیان سے بھارت کو شرمندہ ہونا چاہیے، دوسری طرف یہ خبریں آ رہی ہیں کہ شاید طالبان نے بھارت کو یہ یقین دہانی کروائی ہے کہ بھارت کے لیے پالیسی پاکستان کی خواہشات کے تابع نہیں ہوگی۔ اب اس بات پر کوئی شک نہیں ہے کہ طالبان کی پالیسی میں گزشتہ 20 سالوں میں نرمی آئی ہے، لیکن اتنی بھی نرمی نہیں آئی کہ وہ اپنے اتحادی جس نے انہیں بنانے میں اہم کردار ادا کیا، جس نے ان کے لیے امریکہ کے ساتھ دشمنی مول لی، اسے چھوڑ کر اس کے دشمن سے جا ملے اور اپنی اتحادی کو بالکل نظر انداز کر دیں۔ بہرحال آنے والے دنوں میں دودھ کا دودھ اور پانی کا پانی ہو جائے گا، لیکن یہ بھی ایک حقیقت ہے کہ پاکستان کی کوشش کے بغیر افغانستان میں امن آسان نہیں ہوگا۔ دوسری طرف جرمنی نے افغانستان سے تقریباً 2 دہائیوں کے بعد فوجیوں کا انخلا مکمل کر لیا ہے، اور جرمن ڈیفنس منسٹر کا کہنا ہے کہ ہمارے آخری فوجی نے بھی افغانستان چھوڑ دیا ہے۔ ناظرین جرمنی کے پاس افغانستان میں امریکہ کے بعد فوج کا دوسرا بڑا جتھا تھا، اور 2 دہائیوں میں تقریباً 1.5 لاکھ فوجی افغانستان میں تعینات رہ چکے ہیں، جبکہ امریکن میڈیا کے مطابق افغانستان میں سب سے بڑا امریکی فضائی اڈہ بگرام ایئر بیس اس اتوار تک خالی ہو جائے گا۔ اب امریکن فوجی جو سامان ساتھ لے کر نہیں جا سکتے تھے اسے طالبان سے بچانے کے لیے تباہ کر رہے ہیں، اور دوسری جانب نیٹو فورسز کے سربراہ نے امریکی انخلا پر تشویش کا اظہار کیا، اور ان کا کہنا ہے کہ مکمل امریکی انخلا سے افغانستان خانہ جنگی کی نظر ہو سکتا ہے، کیونکہ طالبان تیزی سے افغانستان کے بالخصوص شمالی علاقوں پر قبضہ کر رہے ہیں، اور اس پیش قدمی پر پرتشدد کارروائیوں میں بھی اضافے کا خدشہ ہے، اور افغانستان میں امن صرف سیاسی مفاہمت سے آ سکتا ہے۔ ناظرین سارے منظرنامے میں چیزیں دن بدن پاکستان کے لیے پیچیدہ ہو رہی ہیں، اور خان صاحب ہر بال پر چھکا لگانے کی کوشش کر رہے ہیں، اور مغربی طاقتوں کی ناراضگی کو کھڈے لائن لگا کر بڑھ چڑھ کر بیانات دے رہے ہیں۔ اس صورتحال کے پیش نظر پاکستان میں بھی دہشت گردی کی وارداتوں میں تیزی آ گئی ہے، اور جیسا کہ خان صاحب نے واضح کر دیا ہے کہ آنے والے دنوں میں پاکستان کے لیے مشکلات بڑھ جائیں گی، اس لیے ہمیں اندر کے اختلافات بھلا کر بیرونی خطرات سے نمٹنا ہوگا، کہیں ایسا نہ ہو کہ یہ پاکستان کی سالمیت کے لیے خطرہ بن جائے۔ ناظرین اس حوالے سے ہماری رپورٹس کا سلسلہ ابھی جاری ہے، اور جیسے ہی کوئی نئی خبر ہم تک پہنچتی ہے وہ ہم آپ تک ضرور پہنچائیں گے۔ آج کے لیے اتنا ہی، ملتے ہیں کسی نئی خبر کے ساتھ، تب تک ہمیں اجازت دیجیے۔ اللہ نگہبان۔